जन्नती लिबास में मलबूस शिराज की जामा मस्जिद के मेहराब में खड़े हैं। ख्वाब देखने वाले ने अर्ज की मा फ़अल अल्लाहु बिका, यानी अल्लाह पाक ने आपके साथ क्या मामला फरमाया। तो फरमाया कि मैं कसरत से दुरूद शरीफ पढ़ा करता था, यही अमल काम आ गया, अल्लाह पाक ने मेरी मगफिरत फरमा दी और मुझे ताज पहनाकर जन्नत में दाखिल कर दिया। क्या बात है दुरूद पाक की। आप यकीन करें, अगर मैं आपसे ये कहूं कि जिंदगी में एक मुसलमान होने की हैसियत से अगर आप अपनी ख्वाहिशात, अपनी डिजायर्स क्या क्या है लिखें जरा, कि मुझे दुनिया में क्या चाहिए, मुझे मरते वक्त क्या चाहिए, कब्र में क्या चाहिए, मरने के बाद महशर के दिन में क्या चाहता हूं। कभी अकेले बैठे ना तो लिखिएगा, ठीक है। और अब मैं आपको बहुत सारी हदीसों का कुछ निचोड़ पेश करने जा रहा हूं, सुनते जाइए और सुभान अल्लाह भी कहते जाइए। अगर आप रोजी में बरकत चाहते हैं तो दुरूद पाक पढ़िए। अगर आप बीमारी से शिफा चाहते हैं तो दुरूद पाक पढ़िए। अगर आप जिल्लत और रुसवाई से बचना चाहते हैं तो दुरूद पाक पढ़िए। अगर आप इज्जत में इजाफा चाहते हैं तो दुरूद पाक पढ़िए। आप मुसीबतों और परेशानियों से बचना चाहते हैं तो दुरूद पाक पढ़िए। मरते वक्त कलमा पढ़ना चाहते हैं तो दुरूद पाक पढ़िए। मरते वक्त आका का दीदार करना चाहते हैं तो दुरूद पाक पढ़िए। आप ये चाहते हैं कि आका अपने मुबारक हाथों से कब्र में उतारे तो दुरूद पाक पढ़िए। अपनी कब्र को नूरे मुस्तफा से जगमगाना चाहते हैं तो दुरूद पाक पढ़िए। कयामत के दिन नबी पाक के परचम तले उठना चाहते हैं तो दुरूद पाक पढ़िए। आका के हाथों जामे कौसर पीना चाहते हैं तो दुरूद पाक पढ़िए। और सुनिए, आका के साथ जन्नत में जाना चाहते हैं तो दुरूद पाक पढ़िए। मदीने जाना चाहते हैं, बार बार जाना चाहते हैं तो दुरूद पाक पढ़िए। और जिंदगी में दीदार मुस्तफा करना चाहते हैं तो दुरूद पाक पढ़िए। कुछ बाकी रह गया है? अल्लाह अकबर या रसूल। मुझे बताइए और कुछ बाकी रह गया है? एक तो उनको याद आ रहा होगा कि इस हर जुमले के पीछे कोई ना कोई एक रिवायत या कोई ना कोई हदीस मौजूद है। यानी ये सारे इनामात दुनिया के, कब्र के, हशर के, ये सारे इनामात नबी पाक ने दुरूद पाक की फजीलत में बयान फरमा दिए हैं। ये ऐसे ही शायर ने नहीं कहा कि हर दर्द की दवा है सल्ले अला मोहम्मद, तावीज़ हर बला है सल्ले अला मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। फिर क्यों नहीं पढ़ते? यानी इतने सारे मसले हल हो जाएं एक ही वजीफे से। लोग पूछते रहते हैं कि वजीफा बता दें, रोजी में बरकत का बता दें, परेशानी दूर हो जाए बता दें, मदीने का कोई वजीफा बता दें। और ये सारे वजीफे दुरूद पाक में छुपे हुए हैं। पकड़ लो ना दुरूद पाक, फिर देखिए इसकी कैसी बरकतें आप जिंदगी में देखेंगे। आपका चेहरा शाश बशाश हो जाएगा, आपकी तबीयत फ्रेश हो जाएगी, आपको मजे को मजा आ जाएगा। बस दुरूद पाक की कसरत पढ़ते रहा करें, पढ़ते रहा करें। इंशाअल्लाह बरकतें ही बरकतें। मैं भी नियत करूं, आप भी नियत करें। एक और खूबसूरत बात बताऊं, जो बड़ी खूबसूरत आयत है, मैं समझता हूं शायद दुनिया भर के आशिकान रसूल को ये कम से कम आयत तो सबको याद होगी। कौन सी आयत? इन्नल्लाह व मलाइकतहू युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लू अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। मिलकर दुरूद पाक। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन तिब्बिल कुलूबी व दवाइहा व आफियतिल अबदानी व शिफाइहा व नूरिल अबसारी व दियाइहा व अला आलिहि व सहबिहि व बारिक व सल्लिम। अब ये जो आयत दुरूद है ना, शाबान के महीने में नाजिल हुई है। तो चलो नियत कर लें इंशाअल्लाह अब से रोजाना कसरत से दुरूद पाक पढ़ेंगे इंशाअल्लाह। आइए मिलकर मोहब्बत के साथ एक बार फिर दुरूद पाक। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मशहूर सहाबी हजरत अबू हुरैरा रदियल्लाहु तआला अन्हु फरमाते हैं कि एक मर्तबा मैं रसूल अकरम नूर मुजस्सम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की इक्तिदा में नमाज इशा पढ़कर वापस जा रहा था। मैंने देखा कि एक औरत अपने आप को पूरी तरह ढांप कर सड़क के एक किनारे पर खड़ी है और उसने मुझे पुकारा कि ए अबू हुरैरा जरा मेरी बात सुनो। आप कहते हैं मैं करीब गया, मैं खुलासा अर्ज कर रहा हूँ। तो उस औरत ने कहा कि मुझसे बहुत बड़ा गुनाह हो गया है, क्या मेरी तौबा कबूल होगी? हजरत अबू हुरैरा ने उससे सवाल किया कि क्या गुनाह हो गया। उसने गुनाह की तफसील बताई, काफी बड़ा गुनाह था। आपने कहा कि तू तो हलाक हो गई और तूने दूसरों को भी हलाकत में डाल दिया, इतना बड़ा गुनाह किया, अब तुम तौबा की उम्मीद रखती हो? अल्लाह पाक की कसम तेरी तौबा कबूल नहीं होगी। जब आपने ये कहा तो वो औरत खौफ खुदा से कांपने लगी और इतना जोर से कांपी कि कांपते कांपते वो बेहोश हो गई। आप नबी पाक की बारगाह में आ गए। अब आपको ख्याल आया कि यार मैंने इसको कह तो दिया, मगर मैंने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मशवरा तो नहीं किया, प्यारे आका से पूछा तो नहीं। अब आप नबी पाक अलैहिस्सलाम की बारगाह में आए और आका से अर्ज की कि हुजूर ऐसा ऐसा हुआ और एक औरत मुझे मिली और उसने मुझे अपना गुनाह बताया। मैंने कहा इतना बड़ा गुनाह, अब तेरी तौबा कबूल नहीं होगी।
اللہ اکبر. جب نبی رحمت شفیع امت صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے یہ بات سنی تو فرمایا انا للہ و انا الیہ راجعون. اے ابو ہریرہ تو خود بھی ہلاک ہوا اور تم اس عورت کو بھی ہلاکت میں ڈالا, کیا تمہیں اللہ پاک کا یہ فرمان یاد نہیں؟ پھر نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے قرآن مجید فرقان حمید کی یہ آیت تلاوت کی. ذرا غور سے تلاوت سنیے گا. اللہ کریم ارشاد فرماتا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم الا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئک یبدل اللہ سیئاتہم حسنات وکان اللہ غفورا رحیما. ترجمہ کنز العرفان. مگر جو توبہ کرے اور ایمان لائے اور اچھا کام کرے تو ایسوں کی برائیوں کو اللہ نیکیوں سے بدل دے گا اور اللہ بخشنے والا مہربان ہے. حضرت ابو ہریرہ نے جب یہ آیت کریمہ سنی اور پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا یہ فرمان سنا تو آپ کو احساس ہوا کہ میں نے غلط مسئلہ بیان کر دیا ہے. آپ پر یہ احساس اتنا غالب ہو گیا کہ آپ مدینہ منورہ کی اب گلیوں میں آواز لگانے لگے. ایک عورت نے مجھ سے رات ایک مسئلہ پوچھا تھا, کوئی بتا سکتا ہے وہ عورت کون ہے؟ آپ سارا دن مدینے کی گلیوں میں آواز لگاتے رہے, مجھے اس عورت کا پتہ بتاؤ جس نے مجھ سے مسئلہ پوچھا تھا. اب رات ہوئی تو وہ عورت آپ کو کل والی جگہ پر پھر کھڑی مل گئی. آپ فوراً اس عورت کے پاس پہنچے, اسے نبی پاک کا فرمان سنایا اور کہا تمہیں مبارک ہو, اگر تم توبہ کرو گی تو اللہ تمہاری توبہ قبول فرما لے گا. اب یہ عورت اتنی خوش ہوئی کہ مارے خوشی کے کہتی ہے کہ میرا ایک باغ ہے, میں نے اپنے گناہ کے کفارے میں وہ باغ راہ خدا میں صدقہ کر رہی ہوں. یہ پورا باغ ہے ابو ہریرہ, میں اللہ کی راہ میں صدقہ کرتی ہوں. اللہ اکبر. اے میرے پیارے اسلامی بھائیو, اس ایک واقعے میں ہمارے لیے بہت کچھ ہے. پہلے تھوڑا سا تربیت کے مدنی پھول ذرا سمجھیے کہ اتنی بڑی ہستی ہے سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ, لیکن جیسے انہیں پتا چلا کہ میں نے یہ مسئلہ تو بیان کر دیا ہے مگر نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام سے پہلے اس کا حکم تو پوچھ لیتا, یہ ہمیں کیا درس دے رہا ہے کہ بغیر علم کے اپنی طرف سے شرعی مسئلہ بیان نہیں کرنا چاہیے. جو بغیر علم کے دینی مسئلے بتاتا ہے وہ خود بھی ہلاک ہوتا ہے اور دوسروں کو بھی ہلاکت میں ڈالتا ہے. ہاں میں بتاتا ہوں نا اس کا مسئلے کا حل کیا, حالانکہ خود کہیں پڑھا نہیں ہوتا. تو جب تک آپ کو علم نہیں ہے, آپ جانتے نہیں ہیں, تو کسی مسئلے کو بیان نہیں کرنا چاہیے. دوسری بات کہ اگر خدا نہ خواستہ کوئی غلط مسئلہ بتا بیٹھا یا بتا تو درست رہا تھا, بتاتے بتاتے غلطی کر بیٹھا, تو اسے چاہیے کہ ازالہ کرے, فوراً اس کا جو بھی ازالہ بنتا ہے وہ کرے. سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کا ازالہ تو دیکھیں کہ آپ کو جیسے ہی پتا چلا کہ اصل مسئلہ یہ ہے, اب آپ مدینے کی گلیوں میں صدا لگا رہے ہیں, تلاش کر رہے ہیں, پورا دن ڈھونڈتے رہے اس خاتون کو کہ میری سے غلطی ہو گئی, میں نے اس کو غلط مسئلہ بتایا, تاکہ اس کو تلاش کر کے اس کو درست مسئلہ بتایا جائے. اللہ اکبر. صحابہ کرام کی ادائیں بھی کتنی نرالی ہوتی ہیں, اللہ ان کا صدقہ عطا فرما دے. اب ہوتا کیا ہے کہ کبھی کوئی غلط مسئلہ بیان ہو گیا, یا بیان میں, مشورے میں, درس میں کوئی غلطی ہو گئی, غلطی پتہ چل جائے, اب شرم آتی ہے کہ کیسے کہوں مجھ سے غلطی ہو گئی ہے, میں تو اتنا بڑا مبلغ بن کے گیا تھا, میں نے تو جناب اتنے پبلک میں بیان کیا تھا, اب میں کیسے بتاؤں کہ جناب میں نے یہ غلط پڑھ دیا یا غلط بیان کر دیا. حضرت ابو ہریرہ سب سے زیادہ جن کو حدیث یاد ہے, مگر سچ بتائیں بات سمجھنے والی پتہ کیا ہے, جو لوگ یہ سمجھتے ہیں نا کہ یار غلطی ماننے سے عزت کم ہو جاتی ہے, سچ بتاؤ آج 1450 سال بعد حضرت ابو ہریرہ کا یہ واقعہ سن کے ہمارے دلوں میں ان کی عزت کم ہو رہی ہے, بڑھ رہی ہے؟ سمپل از دیٹ. غلطی ماننے سے انسان جو ہے وہ نیچا نہیں ہوتا. اللہ میرے پیر و مرشد کو سلامت رکھے, جن کی برکت سے لاکھوں علماء بن گئے ہیں, مگر آپ اپنے مدنی مذاکرے میں اپنے ساتھ علماء کرام, مفتیان کرام کو بٹھاتے ہیں, اور اگر کوئی توجہ دلاتا ہے تو لائیو چینل پر آپ فرماتے ہیں کہ مسئلہ یوں نہیں یوں ہے, کوئی عزت کم نہیں ہوتی جناب. سبحان اللہ. دو باتیں سیکھنے کو ملی کہ پہلے بتانا ہی نہیں ہے, اگر نہیں آتا تو اپنی بڑائی مارنے کے لیے بندہ کہتے مجھے نہیں معلوم, واللہ عالم میں نہیں جانتا, اور اگر آپ کو لگتا ہے میں صحیح بتا رہا ہوں اور پھر بعد میں کوئی توجہ دلا دے کہ آپ نے غلطی کی ہے تو پھر اس کو بالکل ماننے بھی اور اس کا ازالہ کریں. اچھا, اب علماء کرام نے بڑے پیارے طریقے بتائے. پہلے تو ظاہر یہ تھا کہ بھائی پبلک میں بیان کیا تو پبلک میں جا کر یا گلیوں میں جا کر آپ نے اعلان کیا. اب تو سوشل میڈیا کا زمانہ ہے, کچھ ویڈیو بنا کے ڈال رہے ہوتے ہیں, انسٹاگرام تو ٹویٹر تو پتہ نہیں کیا کیا چیزیں, موبائل فون, فیس بک, یوٹیوب, تو اب غلط غلط مسئلے لوگ شیئر کر رہے ہیں. ایک یہ بڑا مسئلہ پتہ کیا ہو گیا, ہمارے موبائل پہ جیسے ہی کوئی ویڈیو کلپ آیا, کسی کا بھی آیا, یا کوئی پوسٹ آ گئی, کوئی فضیلت ہی آ گئی, نہ چیک کرنا ہے نہ کچھ کرنا ہے, اس کو فوراً فارورڈ کر دینا ہے. حالانکہ اس میں بعض اوقات غلط مسئلے ہوتے ہیں, بعض اوقات غلط حدیثیں ہوتی ہیں, ہمیں پتہ ہی نہیں ہوتا, ہم سمجھتے ہیں آگے شیئر کر دیں. اچھا, شیئر کرنے والوں کو بھی بڑا مسئلہ ہے. اگر کوئی وظیفہ, کوئی نفل, کوئی بھی چیز ہے, خود پڑھنی نہیں ہے, آگے 100 لوگوں کو بھیج دینی ہے, پہلے خود تو پڑھو. اچھا, خود بھی پڑھنے سے پہلے کہاں چیک کروایا؟ تو پلیز یہ شریعت کے معاملات ہیں, اس میں بڑی غلطی ہو سکتی ہے. تو اگر آپ کو کوئی بھی چیز شیئر کرنی ہے تو بیسٹ آپشن یہ ہے کہ dawat-islami.net, یہ دعوت اسلامی کی ویب سائٹ ہے, اس پر ایک گیلری کا آپشن ہے, آپ وہاں جائیے, وہ مفتیان کرام سے چیک ہوئی پوسٹیں پڑی ہوئی ہیں, آپ وہاں سے پوسٹ اٹھائیں, اس کو شیئر کر دیں,
हैं, बिंदास करें, कोई टेंशन नहीं है, क्योंकि वो उलमा ने चेक की हुई है। मगर हर आने वाली पोस्ट, हर आने वाली वीडियो को आगे बढ़ा देना, तो मशवरा यही है कि ये बड़ा सख्त मामला है। क्योंकि याद रखिए, कुरान मजीद फुरकान हमीद में अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है, वमन अज़लमु मिम्मन इफ्तरा अलल्लाहि कज़िबन, और उससे बढ़कर जालिम कौन जो अल्लाह पर झूठ बांधे। अच्छा, इसके बारे में उलमा फरमाते हैं कि अल्लाह पर झूठ बांधने वाला सबसे बड़ा जालिम है। जब हम किसी को दीनी मसला बताते हैं तो उसका मतलब क्या होता है कि अल्लाह ने फरमाया या अल्लाह के हबीब अलैहिस्सलाम ने फरमाया। इसका मतलब अगर ऐसा नहीं है तो ये अल्लाह पर झूठ बांधना हो गया ना। हमने तो कहा मुझे तो पता नहीं था, किसी ने पोस्ट भेजी थी, किसी ने बताया था, अच्छा मैंने कहीं सुना था। अब कई लोगों की तो आदत पता क्या है, उनके साथ बैठो ना थोड़ी देर, थोड़ी देर बात कहेंगे अल्लाह ये फरमाता है, अल्लाह ने कुरान में ये फरमाया, पूछो किधर फरमाया, बोला ये नहीं पता। अल्लाह कुरान में ही कहता है, कहाँ कहता है बताओ ना, आयत दिखाओ। अल्लाह ने फरमाया ये करना चाहिए, कहाँ फरमाया, अपनी तरफ से। अच्छा, क्योंकि कहीं सुना था, कहीं दोस्तों की महफिल में आधी बात याद थी। अरे डरना चाहिए कि मैं कैसे कह दूं कि अल्लाह ने फरमाया, मैं कैसे कह दूं नबी पाक अलैहिस्सलाम ने फरमाया, जब याद नहीं, पढ़ा नहीं। अमीर अहले सुन्नत की आपने एहतियात देखी है, आप हदीस की किताब मंगाते हैं कि पूरा देख कर पढ़ते हैं, मगर यहाँ तो अपनी मर्जी से चल रहा है मामला। खुदा के वास्ते हम समझ रहे सवाब कमा रहे हैं, और ऐसा ना हो कि गुनाह जारिया वाले काम हो रहे हो। तो मैंने आपको आसान हल बता दिया कि दावत इस्लामी के जो ऑफिशियल सोशल मीडिया के पेजेस हैं, अगर आपको शौक है तो वहां से कोई पोस्ट उठा लें, वहां से कोई चीज उठाएं और उसको शेयर करें। बाकी खुदारा इन कामों को अपनी मर्जी से आगे ना करें, कहीं हम गुनाहगार ना हो। तो एक बात तो हमें इस पूरे वाक़े से सैयदुना अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला को जो अंदाज, आपकी आजिज़ी, आपका इजाला करना, आपका उस औरत को तलाश करना, ये सिखा रहा है कि मसला गलत बयान करना कितना बड़ा मसला है। अल्लाह करे कि हम इसको समझें। अब दूसरी खूबसूरत बात, आए हाय, औरत का गुनाह है, बड़ा गुनाह है, मगर नबी पाक ने जो आयत बयान फरमा दी और जो उस तक पैगाम पहुंचाया कि तौबा कर लो, मेरा रब तौबा कबूल फरमा लेगा। आए हाय मेरे प्यारे इस्लामी भाइयों, कितना ही बड़ा गुनाह क्यों ना हो जाए, अल्लाह से मायूस नहीं होना है, उसकी रहमत से मायूस नहीं होना है। क्योंकि मेरे आका मदीने वाले मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, अत्ताइबु मिनज़्ज़म्बि कमल्ला ज़म्बला, गुनाहों से तौबा करने वाला ऐसा है जैसा उसने गुनाह किया ही नहीं है। खत्म, नल एंड वॉइड, डिलीटेड। इतनी बड़ी अल्लाह की रहमत है कि बस सच्ची तौबा हो जाए ना, अल्लाह उसको सारे उसके गुनाह माफ फरमा देता है। हजरत अब्दुल्लाह इब्न उबैद रहमतुल्लाहि तआला से रिवायत है, फरमाते हैं कि अल्लाह पाक के नबी और हम सब इंसानों के वालिद मोहतरम हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने अल्लाह पाक की बारगाह में अर्ज की, ऐ रब अज़्ज़ वजल, तूने शैतान को मेरा दुश्मन बनाया है, लेकिन मेरी औलाद उसका मुकाबला करने की ताकत नहीं रखती। तो अल्लाह पाक ने फरमाया, ए आदम, आपकी औलाद में क़यामत तक जो भी इंसान पैदा होगा, मैं उसके साथ एक मुहाफिज फरिश्ता मुकर्रर फरमा दूंगा, जो इंसान के लिए शैतान की जो चाल है उससे इसकी हिफाजत करेगा। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने अर्ज़ की, मौला मजीद करम फरमा। अल्लाह पाक ने फरमाया, ए आदम, आपकी औलाद को एक नेकी का अजर 10 गुना मिलेगा। नेकी एक करेंगे, अजर मल्टीप्लाई बाय 10 हो जाएगा। और फिर अल्लाह ने फरमाया, इस पे मजीद बढ़ाऊंगा, जबकि गुनाह कोई एक करेगा तो उसके नामा अमल में एक ही गुनाह लिखा जाएगा। अल्लाह की शान देखो, एक नेकी अजर 10 गुना, गुनाह एक, लिखा भी एक जाएगा। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने अर्ज़ की, मौला और करम कर दे। देखो शुरू से हम पर मेहरबानियां हैं। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम भी अपनी औलाद के लिए अल्लाह की बारगाह में अर्ज़ कर रहे हैं। अल्लाह पाक ने फरमाया, ए आदम, जब तक रूह इंसान के बदन में रहेगी मैं इसकी तौबा कबूल करता रहूंगा। जब तक जिंदा है ना, जब तक तौबा कर ले उसकी तौबा कबूल हो जाएगी। अल्लाह अकबर, कितना करीम हमारा मौला है, हमारा परवरदिगार कैसा रहीम है। जब भी गुनाह हो जाए फौरन अल्लाह की बारगाह में हाजिर हो जाया करो, अपनी गलती का इकरार करके शर्मिंदा हो जाया करें। इंशाअल्लाह करीम तौबा कबूल होगी और गुनाहों की मैल से दामन साफ हो जाएगा। अरे तौबा जब हो जाए ना और बंदा सच्ची तौबा कर ले, देखो अल्लाह कैसा करीम है, कैसा करम करता है। एक बुजुर्ग के बारे में आता है, हबीब अजमी रहमतुल्लाहि तआला अलैह उनका नाम था। अभी बहुत बड़े आप अल्लाह के वली गुजरे हैं, बसरा के रहने वाले थे, मगर तौबा से पहले आपकी जिंदगी बड़ी अजीब थी। आप बड़े अमीर आदमी थे, लोगों को कर्जा दिया करते थे, मगर सूद पर कर्जा दिया करते थे, सूद लिया करते थे। हाल ऐसा था कि जब किसी से सूद लेने जाते थे या कर्जा लेने जाते थे, वो पैसा ना देता, लेट हो जाता तो उससे जुर्माना वसूल कर लिया करते थे। एक मर्तबा एक मकरूज के दरवाजे पर गए, वो मकरूज तो घर पे नहीं था, उसकी बीवी थी। तो कहा, मेरा शौहर तो आज घर पर नहीं है, ना ही मेरे पास रकम है कि आपको दूं। आपने कहा, मुझे तो चाहिए, कुछ ना कुछ तो जुर्माना देना होगा। तो उसने कहा, हमने एक बकरी ज़िबा की है, गोश्त तो सारा बांट दिया, खा लिया, उसका सर मौजूद है। आपने कहा, यही दे दो। सूद में पैसे नहीं मिले तो बकरी का सर ले आया। अच्छा, अब जब बकरी का सर लेकर आए तो अपनी जोजा को कहा कि पकाओ उसको। तो जोजा बोली, घर में ना लकड़ियां है ना दूसरा राशन है। चुनाचे आप लकड़ियां और दूसरा राशन वगैरह भी दीगर मकरूजों के घर गए और वहां से सूद में किसी से लकड़ियां पकड़ ली, किसी से दूसरा राशन मसाला वगैरह चीजें पकड़ ली, वो भी ले आए, लो पकाओ।
اب زوجہ نے ہانڈی بنائی، ابھی کھانا تیار ہو رہا تھا کہ اتنے میں ایک بھکاری آ گیا۔ حضرت حبیب اجمی نے اس وقت تو توبہ نہیں کی تھی، اس بھکاری کو بھی باتیں سنا کر نکال دیا، گھر سے نکال دیا۔ اب کھانا تیار ہو گیا، کھانے کے لیے بیٹھے، مگر جیسے ہی زوجہ نے ہانڈی کا ڈھکن اٹھایا نا تو وہ سالن جو تھا بکری کے سر کی بجائے پورا سالن خون سے بھرا ہوا تھا۔ زوجہ نے پکار کر کہا کہ دیکھو تمہارے اعمال کا نتیجہ، تمہاری کنجوسی کا نتیجہ، پوری ہانڈی خون سے بھری ہوئی ہے، سود کا مال تھا نا۔ اب ہانڈی کا جو خون میں بدل جانا آپ کے دل پر بڑی تنبیہ ہوئی، بڑا اثر ہوا کہ یہ میں کیا کر رہا ہوں، میں کون سی روزی کما رہا ہوں۔ اللہ سے جنگ ہے نا سود کا کام کرنے والا، وہ تمام لوگ سوچیں جو سود کا کام کرتے ہیں۔ اب جب آپ کے دل پہ چوٹ لگی تو آپ نے اب توبہ کرنے کا ارادہ کیا کہ بہت ہو گیا، اللہ کو بڑا ناراض کر لیا۔ تو آپ حضرت حبیب اجمی اب باہر نکلے کہ حضرت امام حسن بصری کی بارگاہ میں جاتے ہیں اور وہاں جا کر توبہ کرتے ہیں۔ مگر جیسے ہی اب باہر نکلے نا تو کچھ بچے کھیل رہے تھے، کھیلتے ہوئے بچے نے آواز لگائی جلدی سائڈ پہ ہو جاؤ، دور ہو جاؤ، حبیب اجمی سود خور آ رہا ہے، کہیں ایسا نہ ہو کہ اس کے قدموں کی دھول ہم پر پڑے اور ہم بھی بدبخت ہو جائے۔ پھر دل پر چوٹ لگی کہ یار بچہ مجھ سے نفرت کرتا ہے، ایسا کام کرتا ہوں میں، اللہ بھی ناراض، اللہ کے بندے بھی ناراض، اور دل پر چوٹ لگی۔ حضرت حسن بصری رحمت اللہ تعالی کی خدمت میں گئے، بڑی سچی توبہ کی، اللہ کو راضی کرنے کے لیے پکی نیت کی، ابھی توبہ کی ہے تو بڑی نیکیاں نہیں کر لی ہیں۔ واپس آ رہے ہیں، جیسے واپس آ رہے ہیں تو دیکھا کہ وہی بچے کھیل رہے ہیں۔ اب ان بچوں میں کسی نے آپ کو دیکھا تو کہا کہ اب حبیب توبہ کر کے آ رہے ہیں، دور ہو جاؤ، کہیں ہمارے قدموں کی دھول ان پر نہ پڑ جائے تو ہم گناہگار نہ ہو جائے۔ تھوڑی دیر پہلے یہ بچے کہہ رہے ہیں کہ دور ہو جاؤ، ان کی دھول پڑ گئی تو ہم بدبخت ہو جائیں گے، سود خور جا رہا، ارے ابھی توبہ کی ہے۔ اور اللہ نے اپنے بندوں اور مخلوق کے دل میں کیسی محبت ڈال دی کہ بچے کہہ رہے ہیں دور ہو جاؤ، ہمارے قدموں کی دھول حضرت حبیب پر نہ پڑ جائے، ہم گناہگار نہ ہو جائیں۔ اب جناب بڑا دل پہ اور اثر ہوا کہ مالک تیری قدرت، ابھی تو توبہ کی ہے اور میری نیک نامی کا اعلان تو نے اپنی مخلوق سے کروا دیا، سب کے حقوق ادا کیے، سودی لین دین تھا سب ختم کیا، اللہ پاک کی عبادت میں مصروف ہو گئے، اللہ نے ولایت کا سرتاج بنا دیا، اپنا ولی بنا دیا۔ اے میرے پیارے اسلامی بھائیوں، یہ ہے توبہ، اللہ اکبر۔ اے میرے پیارے اسلامی بھائیوں، پتہ یہ چلا کہ عزت دوبارہ مل جاتی ہے، شرط صرف ایک ہے کہ آدمی صحیح راستہ اختیار کر لے۔ اولیاء کرام کی سیرت پڑھ کر دیکھیں، ہزاروں اولیاء کرام ایسے ہیں جو توبہ سے پہلے گناہوں میں مشغول تھے، معاشرے میں انہیں بری نگاہ سے دیکھا جاتا تھا، لوگ ان سے نفرت کیا کرتے تھے، مگر جب اللہ کی طرف آ گئے تو کیا کمال ہوا کہ اب جناب لوگوں کے دلوں میں تو دلوں میں، جانوروں کے دلوں میں بھی اللہ نے اپنی مخلوق کے دلوں میں ان کی عزت ڈال دی، کیونکہ عزت کس کے پاس ہے؟ رب کے پاس ہے۔ دلوں کا اختیار کس کے پاس ہے؟ وہ رب کے پاس ہے۔ آسمان ولایت کا ایک اور چمکتا ستارہ حضرت فضیل بن عیاض رحمۃ اللہ تعالی علیہ توبہ سے پہلے ڈاکو تھے۔ جی ہاں، آپ کتنا بڑا نام ہے ولیوں میں، مگر آپ ایک ڈاکو تھے، اور یہ کوئی کہانی نہیں، واقعی حقیقت ہے کہ رات کو جب بچہ سوتا نہیں تھا تو مائیں کہا کرتی تھی بیٹا سو جاؤ ورنہ فضیل ڈاکو آ جائے گا۔ جس راستے پر آپ ہوتے تھے لوگ ڈر کے مارے اس راستے سے نہیں گزرتے تھے، مگر جب آپ نے توبہ کی، جن کا مال لوٹا تھا واپس کیا اور سارے حقوق ادا کیے، نیک کاموں میں مصروف ہو گئے، اللہ کی عبادت میں لگ گئے۔ حضرت فضیل بن عیاض نے وہ وقت بھی دیکھا کہ وقت کا بادشاہ آپ کے دروازے پر کھڑا تھا اور انتہائی عاجزی سے عرض کر رہا ہے کہ حضور ملاقات کا وقت عطا فرما دیجئے۔ اللہ کی راہ پہ جو چل پڑے، سچی توبہ کر لے، اللہ پھر کیسی عزت عطا فرماتا ہے۔ حضرت بشر حافی کا واقعہ آپ کو یاد ہوگا، آپ توبہ سے پہلے شرابی تھے، شراب کے نشے میں دھت رہا کرتے تھے۔ بڑا خوبصورت واقعہ ہے کہ اللہ کے نام کی جب آپ نے تعظیم کی اور آپ کو یہ پیغام ملا کہ اے بشر تم نے ہمارے نام کو بلند کیا، ہم تمہارے نام کو بلند کریں گے، آپ نے توبہ کی، عبادت میں لگ گئے۔ اللہ تعالیٰ کی معرفت کا عالم یہ تھا کہ آپ ننگے پیر رہا کرتے تھے۔ حافی کہتے ننگے پیر رہنے والوں کو، اب جب آپ ننگے پیر گلیوں میں گھوما کرتے تو اس شہر کے جانور راستے پر نجاست نہیں کرتے تھے۔ کیوں نہیں کرتے تھے؟ کہ حضرت بشر ننگے پاؤں رہتے ہیں، کہیں ان کے پیر گندے نہ ہو جائیں۔ ارے وہ شخص جو توبہ سے پہلے شرابی ہے، اب جانور بھی ادب کر رہے ہیں، بلکہ عالم یہ تھا کہ ایک چرواہے کے ایک جانور نے راستے پر گندگی کر دی تو اس نے کہا ہو نہ ہو لگتا ہے حضرت بشر کا انتقال ہو گیا ہے۔ جب معلوم کیا تو پتا چلا کہ ہاں حضرت اللہ اکبر، گویا اللہ نے